یہ معبد آمون ہے. آج ہم مصریوں کے خدائے عظیم آمون کے بیدار ہونے کے مراسم صبح بیداری میں شرکت کریں گے. یعنی آمون مصریوں کا عظیم خدا گزشتہ شب محو خواب تھا؟ ہاں, آمون اور دیگر تمام خدا راتوں کو آرام کرتے ہیں. اگر رات کے کسی پہر کوئی اپنے خدا سے راز و نیاز کرنا چاہے تو پھر وہ کیا کرے؟ بندوں کو بھی چاہیے کہ اپنے خداؤں کی طرح رات کو آرام کریں. خداؤں نے دن کا وقت بندوں کا خداؤں سے رابطہ کرنے کے لیے مخصوص کیا. اندر چلے. فقط آمون کے پیروکاروں اور اہلیہ نے مصر کو داخل ہونے کی اجازت ہے. غیر متعلق افراد کا داخلہ ممنوع ہے. تمام کاہن پہلے اپنے آپ کو نیل مقدس سے پاک کرتے ہیں. وہ سب معبد میں داخل ہونے کے لیے آمادہ کھڑے ہیں. سوائے کاہنوں کے کسی کو بھی معبد میں داخل ہونے کی اجازت نہیں. ان چیزوں سے آمون کو غسل دے کر پاک کیا جاتا ہے. اس کا لباس تبدیل کر کے آراستہ کیا جاتا ہے اور بہترین عطر سے معطر کرتے ہیں اور اس طرح اسے عبادت کے لیے آمادہ کرتے ہیں. یعنی کوئی بھی بندہ خلوت میں یا کسی اور جگہ آمون کی پرستش نہیں کر سکتا؟ نہیں, خدایا نے آمون کی عبادت صرف معبد میں اور خود اس کے سامنے ہی کر سکتے ہیں. لیکن میں نے تو سنا ہے کہ خدا ہر جگہ موجود ہے.
ہے ہمارے خداوند آمون کی عظیم روح جس نے آسمان کی سندھ پرواز کی, زمینی اور مادی جسم کی صورت میں واپس لوٹا اور اپنے بندوں اور پرستاروں کے امور ایک بار پھر اپنے دست قدرت میں لے لے. اے خدائے امون کبیر, اے خدائے عظیم امون کبیر, اے خدائے عظیم امون کبیر, خیر و سلامتی کے ساتھ بیدار ہو جا, خیر و سلامتی کے ساتھ بیدار ہو جا. ان نذرانوں اور قربانیوں کے جوہر اصل کو قبول فرماتے ہوئے تناول فرمائیے اور انہیں زمین والوں کے لیے متبر رکھ کیجیے. کافی ہے, اٹھا لیجیے اور اسے تقسیم کر دیجیے.
देख रहे हो आमून कितना खूबसूरत लग रहा है, कितना बेहतरीन उसे आरास्ता किया गया। इसके परस्तार इसके जरो जवाहरात उठाकर नहीं ले जाते? नहीं, काहिन जो मुहाफिज हैं, कोई भी ऐसी जरूरत नहीं कर सकता। ऐसा ही होना चाहिए, वरना तो मुमकिन है चोर आमून के जेवरात चुरा कर ले जाए। मैं तो समझता था कि आमून उनकी हिफाजत करता है, जैसा आपने बताया तो आमून खुद अपनी हिफाजत के लिए काहिनों का मोहताज हो। तो इसमें क्या कबाहत है, आमून का शुमार सबसे ज्यादा कीमती और आम चीजों में होता है, हमें उसकी हिफाजत करनी चाहिए। माफ कीजिएगा बानो, ये आमून था जो लोगों से मुखातिब था। क्या तुमने खुद नहीं देखा? हाँ देखा तो है, लेकिन एक पत्थर तो कलाम नहीं कर सकता ना। आमून पत्थर नहीं है, वो एक रूह है जो इस शक्ल में मुजस्सम होकर आता है। मैं माफी चाहता हूँ। आमून खुदावंद कुदरतमंद और बेनियाज है, लेकिन मैंने आज उसकी बहुत सी नियाजमंदियाँ देखी हैं। वो इस्तराहत का मोहताज था, वो लिबास और जेवरात और गुसल का भी मोहताज था, हत्ता कि हरकत करने के लिए भी काहिनों का मोहताज था। यहाँ तक कि वो अपनी हिफाजत भी खुद नहीं कर सकता, बल्कि दूसरों का मोहताज था। वो जाओ मकान जनो फर्जंद और बहुत सी दीगर चीजों का भी मोहताज था। यानी हम जो खुद से चलते फिरते हैं, लिबास पहनने सजने संवरने नहाने धोने पर कुदरत रखते हैं, आमून से ज्यादा बेनियाज और कुदरतमंद हैं? क्या नहीं है? मैंने खुद को उसके सामने आजिज महसूस किया। युजासिफ बजाहिर एक बच्चा है, मैं उसके कई एक सवालात के जवाब देने से कासिर थी, मेरे पास कोई जवाब न था। बहुत से जवाब तो खुद मेरे अपने लिए तसल्ली बख्शना थे। वो बहुत समझदार है। आप फिक्रमंद मत होइए, मैं उसे अपने साथ मोहब्बत ले जाकर खुद ही उसे सब कुछ सिखा दूंगा। सच कहूं तो मुझे भी आमून के हवाले से शक में डाल दिया है। तो यूं कहिए शिकारी खुद शिकार का असीर हो गया। खाने का क्या हुआ? आज तो इतनी भूख है कि पूरा बकरा अकेले खा सकता हूं। खाना हाजिर है आली जनाब। बाबा ने अपना हुजरा खुद ही तामीर कर लिया और हमें मदद करने की इजाजत तक नहीं दी।
ये मेरा बैतुल हुज्न है, वो हुजरा जहां मैं अपनी बाकी मांदा उम्र गुजारूंगा और यूसुफ के फिराक में नुहा कना रहूंगा और उसके इंतजार में यही और इसी जगह नजर जमाए बैठा रहूंगा। बाबा आपका क्या ख्याल है, मेरा भाई यूसुफ लौट कर आएगा? बेशक मेरी बेटी, हमें हमेशा उसके लौटने का मुंतजर रहना चाहिए। आखिर आप यूसुफ को भूल क्यों नहीं जाते? किस तरह भूल जाऊं? अगर वो मर गया होता तो चंद रोज उसका सोग मनाता और बात खत्म हो जाती है, लेकिन इस वक्त मुझे मालूम नहीं कि वो किस हाल में है। हमेशा खुद से यही पूछता रहता हूँ कि इस वक्त वो क्या कर रहा होगा, उस पर क्या मुसीबत टूटी है, कहीं रहसनों के हद तो नहीं चढ़ गया, कहीं मुर्दा फरोशों ने तो उसे नहीं उठा लिया, उसे गुनाहों में आलूदा तो नहीं कर दिया गया। शिकम शेर है या भूखा, तन पर कपड़े हैं भी या नहीं। सब्र कीजिए नबी खुदा, क्यों खुद को इस कदर हलकान करते हैं? अजीजों की मौत के गम की तो इंतहा है, लेकिन हिजर फिराक का दर्द लामुतनाही है। इसके बावजूद मैं सब इख्तियार करूंगा और इंतजार करूंगा। आमादा है जी आली जनाब। इसे अपने हमरा ले जाना क्या बहुत जरूरी है? हाँ, आमून होतब ने इसकी बहुत तारीफ सुनी है, लिहाजा इसे आमून होतब के पास भी ले जाना है और मामू भी। मेरे ख्याल में तो कोई फायदा नहीं, इसे महज एक बच्चा ना समझें। वो तनावा दरख्त की मानिंद नहीं है, वो तो अभी नौजवान है, लिहाजा आसानी ढल सकता है। उसे बताऊंगा तो उसे मिस गयाइन की अजमत और शान शौकत अंदाजा हो जाएगा। हमारा यूजार सिर्फ जवान आमादा है। अली जनाब, पूतीफार की अतात के लिए हमेशा आमादा हूँ। यूजार सिर्फ, बगी खतरनाक सवारी है, अपना ख्याल रखना। अताद बानो हुजूर। कुछ नहीं होगा, आप बेफिक्र हो जाइए, वो मेरी बग्गी में मेरे साथ ही होगा, आप परेशान मत हो। आप भी अपना ख्याल रखिएगा। हरकत करो। आमून के सिपाही नहायत ही खुदसर फितना परवर है। ये गल्ले के गोदाम है माबद आमून की मिल्कियत। मिस्र के कुल गल्ले की एक बड़ी मकदार हर साल यहाँ जखीरा की जाती है। गालिबन कहीनों का पेट कभी भरने वाला नहीं है। बाघ और औरतें जो तुम देख रहे हो, ये भी आमून ही की मिल्कियत है। आमून से मुतालिक मजारे और जानवरों को मैंने पहले भी नील के किनारे देखा है। वो मोटे ताजे जानवर जो तुम देख रहे हो, ये भी काहिनों की पेट पूजा के लिए है। काहिना ने माबद नहीं चाहेंगे कि उनके मफादात में किसी किस्म की कोई रुकावट हायल हो।
आमून के आइन से बेहतर कौन सा आइन उनके हक में हो सकता है? یہ بھی آمون کے پیروکاروں کو اپنے گرد جمع کرنے کا بہترین طریقہ ہے۔ ہر گروہ کو مطیع کرنے کا اپنا ایک طریقہ ہوتا ہے، جن میں سے بعض نام و نمود کے بندے ہیں، بعض مال و دولت کے بندے اور بعض پیٹ پوجا کے۔ لیکن مصر کے بہت سے لوگ اب ان کی حقیقت جان چکے ہیں اور اب ان کے فریب میں نہیں آتے۔ مانو زلیخہ کا خیال ہے کہ جناب پوتیفار چاہتے ہیں کہ مجھے مصر کے لوگوں کی عظمت و بلندی سے آشنا کرے، لیکن اس کے برعکس میں چاہتا ہوں کہ تمہیں ان کا یہ کھوکھلا پن اور مصروں کی آئین کی خامیاں دکھاؤں۔ فرما روائے مصر آمون ہوتب کا قصر ہے۔ یہ کون لوگ ہیں؟ بظاہر تو مصری نہیں لگتے۔ یہ لوگ مختلف ممالک کے سفیر اور الچی ہیں جو حکومت مصر کے لیے سالانہ خراج لائے۔ یہ خراج کیا ہوتا ہے؟ وہ ممالک جو حکومت مصر کے زیر دست ہیں انہیں اپنی درآمدات اور محصولات میں سے خاص مقدار حکومت مصر کو ادا کرنی ہوتی ہے، تاکہ ہم دشمنوں کے حملے کے موقع پر ان کی حمایت کریں۔ کیا خراج لیے بغیر ان کی حمایت نہیں کی جا سکتی؟ اگر یہ باج و خراج نہ ہو تو حکومت مصر کا استحکام برقرار نہیں رہ سکتا۔ ہمیں تو ان کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ علی جناب راستہ کیوں بند کیا ہے؟ انہیں کہیے کہ ہمیں جانے دیں۔ آپ
اگر آئندہ شہر میں فتنہ فساد برپا کیا تو پھر تلوار کی زبان میں بات ہوگی، نہ کہ تازیانوں کی زبان میں. اب غلطی کی کوئی گنجائش نہیں. معبود آمن اس سہانت پر خاموش نہیں بیٹھے گا. اخمہوں سے کہہ دینا کہ آمون کے سپاہیوں کے وحشی پنے کو لگام دیں، ورنہ اس سے کہیں زیادہ سخت اور شدید رد عمل پوتیفار کی جانب سے ہوگا. حرکت کرو. معبد آمون کے گستاخ سربازوں کو سبق سکھانا چاہیے، وہ کچھ زیادہ ہی گستاخ اور بے باک ہو گئے. کیا میں بھی آپ کی طرح بہادر اور طاقتور ہو سکتا ہوں؟ کیوں نہیں ہو سکتے. اگر شوق ہے تو رود آمون کے پاس جا کر مشق کیا کرو، فنون حرب کا سیکھنا تمہارے لیے ضروری ہے. علی جناب پوتیفار، خداوند آمون ہوتب کی خدمت میں شرف باریابی چاہتے ہیں. درود بر مقتدر اعلی، خداوند مردم مصر اور فرزند خدایان عالی جناب آمون ہوتا. درود ہو ہمارے لائق و فائق حاکم جناب پوتیفار عزیز مصر پر. پوتیفار؟ جی عالی جناب. کہیں تم ابھی کارخانہ خداوند سے تو نہیں آ رہے؟ میرے خداوند جناب آمون ہوتب کے سوا کسی کو بھی کارخانے خداوند میں داخلے کی مجال نہیں. مجھے لگا جیسے خداوں نے اپنے ہاتھوں سے اس بچے کو بنایا اور تمہیں عطا کیا ہے. یہ گوہر نایاب کون ہے؟ میرا نیا مصاحب ہے، چند روز پہلے ہی خریدا ہے. مصاحب پوتیفار، تم بچوں کی نہج پر آ گئے ہو یا وہ بڑوں کا ہم پلہ ہے؟ بظاہر بچہ ہے لیکن در حقیقت بڑا ہے، نقطہ اور عاقل و دانا. یہ کیسا دانا ہے جس نے ابھی تک خداوند مصر کے روبرو تعظیم کرنا بھی نہیں سیکھا؟ فی الحال اسے کچھ سیکھنے کی فرصت ہی میسر نہیں ہے علی جناب، اسے بخش دیجیے. برخوردار، کیا نام ہے تمہارا؟ یوسف علی جناب، لیکن میرے ارباب اختیار مجھے مصری زبان میں یوزارسف کہتے ہیں. یوسف ایک عبرانی نام ہے علی جناب، یعنی غم انگیز، اور لفظ تعصب سے مراد ہے. یہ فرحت بخش چہرہ اور غم انگیزی، یوزارسف نام زیادہ مناسب ہے.
बहुत खूब यूजार सीफ, पुतिफार का दावा है कि तुम एक नुक्तादान हो। तुम मिस्र की अजमत व बुलंदी और शान व शौकत को कैसा पाते हो? अगरचे बुजुर्गों के रूबरू इल्मियत का इजहार करना बेद भी है, लेकिन अब जब के फरमारवा का हुक्म है तो बयान करता हूँ। मिस्र की अजमत व बुलंदी मेरे लिए काबिले ताज्जुब है, जो मुझे बुलंदो बाला पहाड़ों और ऊंची ऊंची चट्टानों की मिसल दिखाई देते हैं, लेकिन मेरी राय में सरसब्ज और छोटी छोटी पहाड़ियाँ उन बड़े बड़े पहाड़ों की निस्बत कहीं ज्यादा बेहतर है, क्योंकि उन पर जानवरों के चलने के लिए घास तो होती है। क्या वाकई तुम्हारी नजर में मिस्र की कुदरत और अजमत बुलंदो बाला पहाड़ों की मानिंद है? बिल्कुल ऐसा ही आली जनाब, लेकिन अगर कुदरत मजलूमों की दादरसी में सर्फ हो तो मुस्तहसन है। आफरीन आफरीन यूजार सीफ, तुमने साबित कर दिया है कि जनाब पुतिफार का दावा बिला वजह नहीं। तुम्हारा ताजीम करना एक वली अहद के शाया निशान नहीं। जिसके रगों में खुदाओं का खून हो वो अपने बंदे की ताजीम नहीं किया करता। मैंने दानिस्ता ऐसा नहीं किया माँ, ना जाने क्यों मैं इसकी ताजीम बजा लाया। क्या जनाबे पुतिफार महज अपने मसाहिब का तारुफ कराने की गरज से यहाँ तशरीफ लाए थे? नहीं आली जनाब, दर हकीकत माबद आमून के सिपाहियों की खुदसरियों और फितना परवीनों की शिकायत की खत से हाजिर हुआ था। उमूमी शहराओं पर फितना और फसाद बर्बाद करना अब इनका रोज का मामूल बन चुका है। उन्हें ना तो किसी का डर खौफ है और ना ही किसी कानून का लिहाज। इनकी सरकशी और कानून शिकनी हद से बढ़ गई है। मुझे डर है कि अगर इनकी लगाम ना खींची गई तो वो हुकूमत मिस्र के खिलाफ तय कदम उठाने से दरेग नहीं करेंगे। आमून और कहना ने माबद की मुखालिफत करना कुफ्र है। आमून का मामला माबद के काहिनों से जुदा है। अगर हम आमून के मोतकिद हैं तो फिर हमें काहिनों की सरकशियों और फितना परवरियों की सरकूबी के लिए कोशा रहना होगा। लेकिन फिलहाल मैं उजरतबाजी के हक में नहीं। मेरे जहन में इनकी सरकूबी के लिए कुछ मंसूबे हैं। किसी मुनासिब वक्त और दुरुस्त फैसले तक नरमी से काम लो। तुम्हें खुद पर फख्र करना चाहिए, मैंने तुम जैसा खूबसूरत बच्चा नहीं देखा। सिपास गुजार हूँ आली जनाब, मैंने भी आपसे मेहरबान और सखी इंसान नहीं देखा। अनकरीब सब जंग दरपेश है, तैयारी रखो।
مجمع عام میں سب کی نظروں کے سامنے مجھے تازیانے مارے. اگر میں پوتیفار کی جگہ ہوتا تو تم جیسے نالائق اور حقیر سپہ سالار کو مار دیتا. لیکن اس نے میری غفلت سے فائدہ اٹھایا. اگر میں اس کے ارادے بھاگ گیا ہوتا تو اسے مارنے کا موقع ہی نہ دیتا, ورنہ اس کی اتنی اوقات نہیں کہ وہ مجھ سے ٹکر لے. تم اپنی گلی میں تو بڑے شیر ہو, لیکن پوٹیفار کے مقابلے میں ایک لومڑی سے زیادہ کچھ نہیں. بہت ہو چکی بکواس, اب یہ بکو کے کرنا کیا ہے؟ جو کتا اپنے گھر کے سامنے بھونکتا ہو اس سے کیا پوچھتے ہیں؟ میں کیا جانوں کہ کیا کرنا چاہیے؟ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پوٹیفار اور اس کے ارباب اختیار دونوں ہی خداؤں کے دشمن ہیں, خصوصاً آمون کے. لیکن کچھ سمجھ نہیں آ رہا کیا کریں. یہ تو واضح ہے کہ کیا کرنا چاہیے, ان دونوں کو ہی سزا ملنی چاہیے, وہ بھی سخت ترین. اور ان میں سزا دینے کی کس میں ہمت ہے, تم میں یا تمہارے ان نالائق اور ڈرپوک سپاہیوں میں؟ میرے پاس اگر کثیر سپاہ ہوتی تو ٹپس کو اس کے منحوس وجود سے پاک کر دیتا. تم اگر مرد میدان ہوتے حاضر ثابت کر دیتے. پوتیفار اور ان کے حامی آمون ہو تب دونوں ہی صاحبان اقتدار اور قدرت مند ہیں, اور نہیں معلوم کہ مابد اور شاہی دربار کے مابین جنگ کی صورت میں جیت کس کی ہوگی. کون غالب رہے گا, کون مغلوب, بہتر ہوگا ان کے ساتھ نرمی سے کام لو جب تک مناسب وقت نہ آئے. جی علی جناب. ایک ذہین اور لائق شاگرد اب دیکھنا ہے کہ کیا جوہر دکھاتے ہو. میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ یہ کوی اور شجاع بنے. مجھے کیا کرنا ہوگا جناب پوتیفار؟ جناب پوتیفار چاہتے ہیں کہ آپ یزارسی کو فنون حرب کی تربیت دیں. شمشیر بازی, تیر اندازی, نیزہ پھینکنا اور گھوڑ سواری وغیرہ کی تربیت دیں. اطمینان رکھو تمہاری یہ محنت رائے گا نہیں جائے گی. میں اپنی تمام تر کوششوں کو بروقار لا کر اس کی تربیت کروں گا. آپ اطمینان رکھیے علی جناب. آؤ میرے ساتھ. مشق کی تلوار. یہ تلوار ہے؟ یہ بچکانہ تلوار ہے. جو بھی تلوار ہاتھ میں لینے کا ارادہ رکھتا ہو تو اسے ابتدا میں اس چوبی تلوار سے مشق کرنا پڑتی ہے. تیار ہو؟ اپنا دفاع کرو. آفرین, تمہیں چاہیے کہ میری تلوار کے وار کو روکو. تیار ہو؟ اگر تلوار ہوتی تو اس وقت تمہارا پیٹ چاک کر دیا ہوتا. اب تم وار کرو. آپ پر وار کروں؟ ہاں, زور سے مارو. آپ کو درد ہو جائے گا, میرا دل نہیں مانتا. میں جو کہہ رہا ہوں اس پر عمل کرو. مارو. جی بہتر, آپ خود ایسا کہہ رہے ہیں.
आली जनाब पोतीफार तशरीफ ले आए हैं मानू तू। दरूद हो मेरे खुदावन आली जनाब पोतीफार पर। दरूद हो मेरी हसीन और जमील बानो सुलेखा पर। यहाँ क्या कर रही हैं? यूजार चीफ की शमशीर जनी का नजारा कर रही हैं। आज आपका शहर का दौरा कैसा रहा? अब उसे नाज़ और नाम छोड़कर जरा कवि होना चाहिए। आज वो आमून के सपाहियों के ताकुब और उनसे मुकाबले की सूरत हाल से सहम गया था। आपने आमून के सिपाहियों से टक्कर ली? आमून के सिपाहियों को लगाम डालना जरूरी था। इस कार्रवाई के बाद मैं और यूजार सीफ आमून होतब के कसर गए। आज यूजार सीफ ने मुझे सरफराज कर दी। वो बहुत जहीन और होशियार है। फरमा रवा के सवालात के जिमन में उसके मुनासिब और बजस्ता जवाबात काबिले तहसीन थे। आमून होतब ने अपनी गर्दन से मोतियों की एक माला उसे बतौर इनाम हदिया की और नौजवान वली अहद आमून होतब ने वो माला यूजार सीफ की गर्दन में डाली। नहीं, ये नामुमकिन है। तमाम हाजरीन भी उस लम्हा आपकी तरह वर्ताए हैरत में थे। यूजार सीफ ने मुझे सरफराज कर दिया। मैंने आपसे कहा था ना कि उसका वजूद हमारे लिए बहुत नफा बख्श होगा। मेरा ख्याल है वो बड़ा होकर एक शोरा आफाक हकीम और दाना होगा। मुझे तो उससे बहुत सी उम्मीदें वापस आई।